जी नाज़रीन वेलकम बैक। असांखे हाणे जॉइन कयो आहे इस्लामाबाद में सीनियर सहाफ़ी डॉन जे सीनियर करस्पॉन्डेंट आमिर वसीम साहब। आमिर साहब बहुत शुक्रिया आपका। आमिर साहब आपके सामने है सियासी सूरत हाल, कशीदगी बढ़ रही है ख़ास तौर पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले आने के बाद। जमात इस्लामी भी सड़कों पर है, हुकूमत भी दावत दे रही है कि जी आ जाएं, बात करें इस मामले पर और हम हमारे साथ कोई डायलॉग शुरू करें। क्या नज़र आ रहा है आपको? देखें, इस वक्त जो मुल्क की सूरत हाल है, मैं समझता हूँ काफी गवर्नमेंट के लिए काफी उसमें कुछ मुश्किलात नजर आ रही हैं और हुकूमत के कंट्रोल में वो चीजें नजर नहीं आ रही हैं। ना इनसे मईशत हमें संभलती भी नजर आ रही है और ना ही इनसे कोई सियासत हमें संभलती भी नजर आ रही है। तो इस माहौल के अंदर और जो एक घुटन का माहौल है और फिर जाहिर है कि जितनी महंगाई इस वक्त हुई है, तो जो जमातें अपोजिशन में होती हैं वो तो जाहिर है उनको तो हर वक्त कोशिश करती हैं कि किसी तरीके से अवाम को मोबिलाइज रखा जाए। और जमात इस्लामी भी इसी हवाले से बाहर निकली है और उन्होंने बिजली के बिलों के हवाले से बात की है, जो कि अवामी इशू है। लेकिन अगर आप देखें उसका रिस्पॉन्स, तो मैं नहीं समझता कि कोई बहुत अच्छा रिस्पॉन्स है। हालांकि लोग महंगाई में हैं, महंगाई के नीचे दबे हुए हैं, लेकिन इसके बावजूद वो लीडरशिप पे एतमाद करने को तैयार नहीं है। इस वक्त जो मुल्क का सियासी निज़ाम है उस पर एक तरह से अवाम ने अदम एतमाद किया हुआ है। वो तमाम सियासी जमातों से मायूस नजर आ रहे हैं और यही जो सूरत हाल है ये बहुत मायूस कुन है मुल्क के हवाले से, मुल्क में जमहूरियत के हवाले से और आइन की जो सुप्रीमेसी के हवाले से, कि अवाम के अंदर जो है वो सियासी जमातों के ऊपर से जो एतमाद है वो खत्म होता जा रहा है। आमिर साहब, ये पीटीआई को भी दावत दी जा रही है, अगर सूरत हाल पाकिस्तान में ज़ाहिर है कशीदगी भी है, गैर यकीनी की सियासी और मुआशी भी अपनी जगह पर मौजूद है, चीज़ें बन नहीं पा रही हैं, आगे बढ़ नहीं पा रही हैं, हुकूमत तो कह रही है कि बढ़ रही हैं। तो इस लिहाज में वो तमाम पॉलिटिकल पार्टी जो अपोजिशन में भी है, जो हुकूमत में है, वो मिल बैठ के कोई बातचीत का रास्ता क्यों नहीं निकाल लेते? क्योंकि पहले तो अहम मुल्क है, सबसे प्रायोरिटी तो मुल्क को देनी चाहिए, तो वो मसाइल के हल के लिए एक साथ बैठ क्यों नहीं जाते हैं? देखिए, ये बातें बड़े अरसे से की जा रही है कि सियासतदानों को मुत्तहिद होना होगा। चार्टर ऑफ इकोनॉमी की भी बातें हुई है माजी के अंदर, लेकिन हमारे मुल्क में बदकिस्मती से जो सियासी एक कल्चर है, हमारे जो सियासतदान हैं वो ये समझते हैं कि उनका जो एक नैरेटिव, एक लॉन्ग नैरेटिव चला आ रहा है। मिसाल के तौर पर पीटीआई की अगर हम बात करते हैं, तो अगर आज इमरान खान अपनी चोर और ये वाला जो नैरेटिव खत्म कर दें, करप्शन और चोर का, तो वो समझते हैं शायद उनकी सियासत खत्म हो जाएगी। उस नैरेटिव को उन्होंने इतना स्ट्रॉन्ग कर दिया है अपने जो पीटीआई के फॉलोअर्स हैं कि वो अब इसकी दूसरी चीज सुनने को शायद तैयार भी ना हो। तो ये जो पॉलिटिकल स्टेक्स इतने हाई कर देते हैं हमारे सियासतदान अपना एक नैरेटिव बनाकर, झूठा या सच्चा वटेवर, तो उससे फिर पीछे हटने में उनको होती है प्रॉब्लम। और हर दौर में हमने देखा है कि जो हुकूमत होती है वो भी इस किस्म के फैसले करती है कि जो समझ से बालातर होते हैं। मतलब अभी जो मौजूदा हुकूमत है, जिस तरीके से प्रोटेस्ट को इन्होंने हैंडल कर रहे हैं, कल जमात इस्लामी का प्रोटेस्ट था, उसको जिस तरीके से हैंडल किया गया, अगर वो जमात इस्लामी वाले आ जाते, किसी एक जगह पे बैठ जाते और प्रोटेस्ट करके चले जाते, तो इसमें कुछ भी नहीं होना था। लेकिन उन्होंने पूरे शहर को बंद कर दिया, कैपिटल के एंट्री और एग्जिट पॉइंट सारे बंद कर दिए। जो काम जमात इस्लामी नहीं कर सकती थी, उनके पास इतनी ताकत ही नहीं, हुकूमत ने खुद ही करके दे दिया, पूरे दोनों जुड़वा शहरों को पैरालाइज कर दिया। तो हमारी हुकूमत जो है वो मुझे नहीं समझ आता कि इनके एडवाइजर्स कौन है जो इनको इस तरह के सियासी मशवरे देते हैं। और दूसरी तरफ जो मईशत की हालत है, आप देखें हुकूमत बार बार कहती है कि जी मईशत की हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, इन्वेस्टमेंट लेके आएंगे, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को बढ़ाएंगे। आप मुझे बताएं, जिस मुल्क में हर दूसरे दिन धरने हो रहे हो, जिस मुल्क में हर दूसरे दिन कोई सियासी जमात सड़क पे आके बैठ जाए, जिस मुल्क में हर वक्त कंटेनर जो है वो जब दिल चाहे सड़क पर रख दें, जब दिल चाहे उठा लें, उस मुल्क में कौन इन्वेस्टमेंट करेगा? तो मेरा ये ख्याल है कि हुकूमत की जिम्मेदारी इसमें ज्यादा बनती है बनिस्बत अपोजिशन के। और इस वक्त जो ये माजी से जो 70 साल से एक कल्चर चला आ रहा है कि अकाउंटेबिलिटी होती है और वो सिर्फ अपोजिशन की होती है और उसकी आड़ में जाहिर विक्टिमाइजेशन भी होती है, मेरा ख्याल है इस रवैये को अब तब्दील करने की जरूरत है। और हुकूमत की जिम्मेदारी ज्यादा है, जो आप बात कर रहे हैं तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा बिठाने में, वो अपोजिशन से ज्यादा इस वक्त हुकूमत की जिम्मेदारी है। तो आमिर साहब, वो तो कह रहे हैं, आज भी मुसद्दिक साहब ने ऑफर की है उनको, जी आ जाएं, बैठ जाएं, बात करते हैं। तो ये कैसे, तो कोई आ नहीं रहा या उनके कहने किसी को एतमाद नहीं है, तो ये कोई थर्ड पार्टी कोई सालिसी करे, कोई बातचीत करे, तो वो भी हमें कहीं कोई थर्ड पार्टी भी नजर नहीं आ रही है। वैसे देखें, इस वक्त हम अपोजिशन को आप दो हिस्सों में तकसीम करें। एक अपोजिशन है पीटीआई की और एक अपोजिशन वो है जो पीटीआई के अलावा दीगर अपोजिशन जमातें। हम बात कर रहे हैं इस वक्त तमाम जमातों को इकट्ठा होने की जरूरत है। इमरान खान साहब का, जैसे मैंने कहा कि उन्होंने नैरेटिव इतना बिल्ड कर दिया है
کہ اب وہ ہر دفعہ ابھی بھی انہوں نے پچھلے ہفتے بھی کہہ دیا کہ ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے، چاہے جو مرضی ہو جائے، ہمیں اپوزیشن میں رہنا پڑے پارلیمنٹ میں۔ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد ان کی سیٹیں بڑھنے کے بعد یہ سوال ہوا تھا۔ تو اس رویے کے ساتھ تو ظاہر ہے حکومت کی بے شک دعوت دیتی رہے۔ آپ کو یاد ہوگا شہباز شریف صاحب نے جب اسمبلی میں دعوت دی تھی تو عمر ایوب نے اسی وقت اس کو ریفیوز کر دیا تھا، ریجیکٹ کر دیا تھا۔ لیکن اگر ہم دوسری طرف کی اس کی پوزیشن دیکھیں تو وہ بھی ہمیں حق بجانب نظر آتے ہیں۔ آپ دیکھیں ان کے کتنے لوگ اس وقت جیلوں میں ہیں۔ 9 مئی کے حوالے سے جو ابھی تک سلسلہ چل رہا ہے، سوشل میڈیا کے حوالے سے جس وقت کیمپین کریک ڈاؤن کی ہمیں شکل نظر آ رہی ہے، اور پی ٹی آئی کے جو لیڈرز ہیں جو کہ اس وقت بھی کچھ بہت سارے جیلوں میں کیسز ہیں، خان صاحب کے اوپر خود اتنے سارے کیسز ہیں، تو اس ماحول کے اندر کیسے آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ اپوزیشن سب کچھ بھول بھال کے آپ کے ساتھ بیٹھ جائے گی؟ تو حکومت کو بھی کچھ سی بی ایمز جو ہیں، کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کچھ لینے ہوں گے۔ کچھ اگر آپ اعتماد بحال کرانا چاہتے ہیں تو صرف دعوتوں سے کام نہیں چلے گا، آپ کو پریکٹیکل اسٹیپس لینے ہوں گے۔ آپ سمجھتے ہیں حکومت کے پاس اختیار یہ ہے کہ وہ پریکٹیکل اسٹیپ لے؟ میرا خیال ہے کہ اختیار ہے یا نہیں ہے، لیکن کم از کم بات چیت میں انگیج تو وہ کر ہی سکتے ہیں نا۔ یہ الگ بات ہے کہ اپروول انہیں بھی کہیں اور سے لینی ہوگی اس کی، لیکن اور یہ بات اپوزیشن کو بھی پتا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے اس ملک کے اندر۔ تو لیکن تمام سیاسی جماعتوں کو اس وقت انگیج کرنے کی ضرورت ہے، ان کو ایک میز پر بٹھانے کی ضرورت ہے اکانومی کے حوالے سے، لیکن اس کے لیے آپ کو پولیٹیکل ماحول کو بھی سازگار بنانا ہوگا، تب جا کے یہ چیزیں پاسبل ہوں گی۔ ون سائیڈڈ اگر آپ کرنا چاہیں گے تو اس سے نہیں ہوگا مسئلہ۔ تو عامر صاحب، محمود خان اچکزئی صاحب نے تو بڑی کوشش بھی کی، تھوڑی بہت بات چیت بھی دونوں طرف سے ان کی ہوئی، لیکن لگتا ہے کہ وہ چیپٹر کلوز ہو چکا ہے یا ابھی بھی اس میں امید باقی ہے؟ دیکھیں، امید تو ہمیں ہر وقت رکھنی چاہیے، پازیٹیو رہنا چاہیے، لیکن آپ کو بھی معلوم ہے کہ وہ جو اچکزئی صاحب کوشش کر رہے ہیں، ان کی بھی ایک اپنی پوزیشن ہے، اور ہمارے ملک میں جو اسٹیبلشمنٹ کا جس طرح کا رول ہے، تو اس کو بالکل اگر آپ ایلیمینیٹ کرنا چاہتے ہیں پالیٹکس سے تو وہ یکدم نہیں ہوگا، وہ ایک دم سے نہیں ہوگا۔ اس کے لیے سیاسی جماعتوں کو بیٹھ کے ایک پورا ایک لائحہ عمل طے کرنا ہوگا، لیکن مجھے اس میں کوئی ایسی امید نظر نہیں آ رہی فی الحال۔ تو فی الحال ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ڈیڈ لاک ہے اور اس میں کوئی ایسی ہمیں مصالحت ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ ابھی پی ٹی آئی کی طرف سے 2-3 دن سے جو میسیجز آ رہے ہیں، کچھ چینج آف سٹانس نظر آ رہا ہے، کچھ ان کی پوزیشن میں کچھ نرمی نظر آ رہی ہے، تو ابھی دیکھتے ہیں یہ کس طرف اشارہ ہے، اس سے آگے جا کے کوئی اس میں مزید کوئی ڈیولپمنٹ پیش رفت ہوتی ہے یا نہیں۔ اس میں یہ پی ٹی آئی کا جو عامر صاحب سارا جو فوکس ہے وہ 1-2 جگہ ہی ہے، اور وہ سپریم کورٹ کی بلڈنگ ہے، تو ان کی تمام سیاسی حکمت عملی، تمام اپروچز، سب چیزیں وہ وہیں سے امید لگائے بیٹھے ہیں، ایک ہی درگاہ پہ جا رہے ہیں وہ خیر اپنا دعا کے لیے۔ دیکھیں، یہ جو ان کا یہ جو ان کا ہے نا پالیسی آپ کی نہیں، جب وہ حکومت میں تو اس وقت بھی یہی ہوتا تھا کہ انہوں نے سارا کچھ سپریم کورٹ کے کندھے پہ رکھا ہوا تھا، اور اس وقت وہ سمجھتے تو ان کو فیوریبل ڈیسیجنز وہاں سے اس وقت بھی مل رہے تھے، اب بھی وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو کافی حد تک فیوریبل ڈیسیجنز سپریم کورٹ سے مل رہے ہیں، جوڈیشری سے مل رہے ہیں۔ تو ایک تو ریزن یہ ہے، اور دوسری ریزن یہی ہے کہ اداروں کے جو ہے، کیونکہ پارلیمنٹ کے اوپر پی ٹی آئی کا اتنا زیادہ مجھے اعتماد نظر نہیں آتا۔ جب وہ حکومت میں تھے اس وقت بھی پارلیمنٹ کو جس طرح سے پی ٹی آئی نے چلایا ہے، اور اب اس وقت اپوزیشن میں ہو کے بھی جس طرح وہ پارلیمنٹ کو چلا رہے ہیں، تو پارلیمنٹ تو ایک طرح سے ریڈنڈنٹ ہو گیا، پھر حکومت کا اپنا رویہ بھی ایسا ہے کہ پارلیمنٹ بالکل ریڈنڈنٹ ہو کے رہ گئی ہے۔ تو اگر پارلیمنٹ کا ادارہ ریڈنڈنٹ ہو جائے گا، کام نہیں کرے گا، تو پھر دوسرے ادارے ہی آئیں گے بیچ میں، اور وہی آپ کا کوئی نہ کوئی رول پلے کریں گے۔ وہ تو پھر کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی تو کہہ رہے ہیں کہ بات تو ہم انہی سے کریں گے جن سے کرنی ہے، اور فیصلے انہی سے ہی کروانے ہیں جو کہ کرتے ہیں، اور وہ ظاہر پنڈی کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ جی انہی سے بات ہوگی۔ دیکھیں، انہی سے بات کریں گے آپ، لیکن میں نے پہلے بھی کہا کہ آپ ڈائریکٹ تو ان سے بات نہیں کر سکتے نا، انگیج تو آپ کو گورنمنٹ کے تھرو ہی کرنا پڑے گا نا، گورنمنٹ کے بھی ہاتھ میں ایسا کوئی چیزیں نہیں ہیں، تو جو بھی نیگوسیشنز ہونی ہے وہ آپ نے کرنی ہے، اپروول کہیں اور سے ہونی ہے اس کی، تو آپ جب تک آپ آپس میں نہیں بیٹھیں گے تو ڈائریکٹ تو کبھی بھی پاکستان میں اندر ایسا نہیں ہوا کہ اسٹیبلشمنٹ نے اس طرح سے کوئی پولیٹیکل ٹاکس میں ڈائریکٹ حصہ لیا، ایسا تو کبھی بھی نہیں ہوا، گو کہ ان کا رول ہمیشہ رہا ہے پولیٹکس کے اندر، بہت زیادہ رہا ہے، لیکن اس طرح سے تو ہم نے کبھی ان کی ایکٹیویٹی نہیں دیکھی کہ وہ سیاسی جماعتوں کے درمیان بیٹھ جائیں آ کے، یا ان کا کوئی بندہ بیٹھا اور وہ معاہدے کرا رہا اور ایگریمنٹس کرا رہا ہو۔ یہ سیاستدانوں کو خود ہی بیٹھنا ہوگا، ان کو آپس میں خود ہی طے کرنا ہوگا۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کے بعد اس کی انڈورسمنٹ انہیں ظاہر ہے کہیں اور سے چاہیے ہوگی، لیکن یہ چھوٹی سی بات پی ٹی آئی کو نہیں سمجھ آ رہی ہے عامر صاحب؟ میرے خیال ہے سمجھ ان کو آ رہی ہے، یہ صرف پریشر ٹیکٹکس ہیں۔ 2000 یہ جو فروری میں جو الیکشنز ہوئے ہیں، اس کے جو ریزلٹ آیا ہے، اس سے پی ٹی آئی کو میرے خیال ہے تھوڑا سا ایک خوش فہمی کہہ لیں، غلط فہمی کہہ لیں، وٹ ایور، کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ لوگ پورے ان کے ساتھ ہیں اور یہ جو مرضی کر لیں، اور یہ اپنی ٹرمز پہ بات کرانا چاہتے ہیں، تو یہ تھوڑا سا ایک
उनके अंदर शायद एक थोड़ा सा एक कॉम्प्लेक्स आया हुआ है, चाहे सुपीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स कह लें उसको, कि वो ये समझते हैं, आप उनकी तकरीरें भी आप सुनते होंगे कि जी हम तो फॉर्म 45 के हिसाब से जीते हुए 180 हमारी सीटें हैं, तो वो असेंबली में आती है इस लिहाज से कि जैसे कि उनकी हुकूमत है, 180 सीटें उनके पास हैं, जबकि ऐसा नहीं है। तो उनको थोड़ा सा अपना जो रवैया है उनको तब्दील करना पड़ेगा। इस जो ग्राउंड रियलिटीज हैं, फैक्चुअल जिसमें चीजें चल रही हैं, उसके मुताबिक उनको बैठना पड़ेगा। डायरेक्ट टॉक्स तो मेरा नहीं ख्याल के एस्टैब्लिशमेंट करेगी, और ना उन्हें करना चाहिए, और ना इस तरह किसी सियासी जमात को इन्वॉल्व करना चाहिए उनको। चल ठीक सर, आमिर साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमें वक्त दिया।